अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सऊदीया अरबिया पूरा नाम अल-ममलिकत सऊदीया अल-अरबिया या किंगडम ऑफ सऊदीया अरबिया, जो इस वक्त पूरे अरब दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी कंट्री है, जिसके मातहत 4 तारीखी मकामात आते हैं: हिजाज, नजद, अल-असीर और अल-एहसा। और जो सिर्फ मिडल ईस्ट नहीं बल्कि पूरी दुनिया भर के सियासत पर अपना एक खास असर रखती है। और इस पर हुक्मरानी करने वाला खानदान आले सऊद, जिसके बैकग्राउंड पर अगर हम नजर डालें तो जहां उसमें एक तरफ हमें इस्लामी हमीयत, अदलो इंसाफ, खानदानी गैरत और कौमी खुददारी जैसी चीजें नजर आती हैं, वहीं दूसरी तरफ गद्दारी, धोखेबाजी, कत्ल गारत और बुज़दिली जैसी चीजें भी साफ नजर आती हैं। और यही मुतज़ाद चीजें मिलकर इनकी तारीख को बहुत ज्यादा दिलचस्प बना देते हैं। तो चलिए तफसील से जानते हैं इस वन ऑफ द मोस्ट कंट्रोवर्शियल डायनेस्टी के बारे में आज के इस वीडियो में। अगर हम इस टाइटल आले सऊद की बात करें तो दरअसल इस खानदान के जो सबसे पहले हुक्मरान थे उनका नाम मोहम्मद था और उनके वालिद का नाम सऊद था, जो आज से सैकड़ों बरस पहले 1640 में पैदा हुए थे और 1726 में उनका इंतकाल हुआ था। तो उन्हीं की तरफ मंसूब करते हुए इस पूरे खानदान को आले सऊद कहा जाता है। और फिर इस आले सऊद की भी कई तरह की शाखें होती हैं। मिसाल के तौर पर अल-बिशरी, अल-फरहान, अल-कबीर इनकी मशहूर शाखों के नाम हैं। और दोस्तों इस वक्त का जो मॉडर्न सऊदी अरबिया है उसमें हर शाही खानदान के फर्द को अमीर, अमीरा या इंग्लिश में प्रिंस और प्रिंसेस कहा जाता है। और जो भी फर्द बरह रास्त बादशाह का बेटा बेटी या पोता पोती होता है उसके पास एक और लक़ब होता है, जिसे HRH कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है हिज रॉयल हाइनेस। दोस्तों ये खानदान खुद को खालिस मुस्लिम और खालिस अरबी नस्ल बताता है, लेकिन कुछ लोगों का ये मानना है कि ये दरअसल यहूदी नस्ल है। और इसी के ऊपर बाकायदा एक किताब भी लिखी गई थी जिसका नाम था तारीखुल मलिक सऊद, जिसमें इन लोगों की खानदान, इनकी तारीख और इनके बुरे कारनामों के बारे में काफी तफसील से बताया गया था। इस किताब के मुसन्निफ ने बहुत मुदल्लल तरीके से बात कही थी कि ये लोग क्यों खालिस अरबी नस्ल नहीं हैं। अब उन इल्जामात में से कितनी बातें सच्ची हैं और कितनी बातें झूठी हैं ये तो अल्लाह ही जानता है, पर एक बात है जो पूरी दुनिया जानती है और वो ये कि इस किताब के मुसन्निफ को मरवा दिया गया था। ये तो हुई उनके खानदान और उनके अलकाब की बात। अब हम बात करते हैं उनकी तारीख की। दोस्तों इस खानदान ने कई सारे उतार चढ़ाव देखे हैं, एक के बाद एक उन्होंने 3 मरतबा हुकूमत कायम की है। इसीलिए उनके दौरे हुकूमत को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। फर्स्ट सऊदी स्टेट, जिसको इमारत दिरिया भी कहा जाता है, ये 1727 में कायम हुई थी और 1818 में खत्म हुई थी। और सेकेंड सऊदी स्टेट, जिसको इमारत नजद भी कहा जाता है, ये 1824 में कायम हुई थी और 1891 में खत्म हुई थी। और थर्ड सऊदी स्टेट, जिसको अल-ममलिकत सऊदीया अल-अरबिया कहा जाता है, जो आज तक कायम है। और इसका क़याम कब अमल में आया था इसके बारे में थोड़ी तफसील है, इसीलिए हम इसको आगे डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम तफसील से जानते हैं आले सऊद की इन तीनों रियासतों के बारे में। फर्स्ट सऊदी स्टेट यानी इमारत दिरिया, इस सल्तनत के हुक्मरानों को अल अमीर कहा जाता था और इसके पहले अमीर मोहम्मद इब्न सऊद थे। उन्होंने अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर सबसे पहले नजद को फतह किया और वहां अपनी हुकूमत कायम की। उसके बाद कुवैत और ओमान जैसे इलाकों को भी अपने हुकूमत में शामिल कर लिया। और फिर 1744 में मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब, जो वहाबियत स्कूल ऑफ थॉट के बानी कहे जाते हैं, उनका और मोहम्मद इब्न सऊद का इत्तेहाद हुआ। इन दोनों ने मिलकर अपने इलाके के अंदर बिदअत को खत्म करने, दीनी इस्लाह करने और उलूम को फरोग देने पर तवज्जो दी, उलमा की हौसला अफजाई की। इसीलिए ये सल्तनत इल्मी खिदमात के लिए भी जानी जाती है। पर ख्याल रहे कि सारे खिदमात वहाबियत के अकीदे के मुताबिक किए जाते थे। मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ने लोगों के दरमियान मजहबी तकरीरें की और लोगों को जिहाद की दावत देते हुए मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब के साथ मिलकर लड़ने को कहा। और इस तरह ये सल्तनत दिन ब दिन बढ़ती चली गई। और फिर 1765 में मोहम्मद बिन सऊद का इंतकाल हो गया और उसके बाद तख्त पर बैठे उन्हीं के बेटे अब्दुल अजीज इब्न मोहम्मद, उन्होंने सल्तनत को मजीद वसी किया। उन्होंने मैदान करबला के इर्द गिर्द के इलाकों पर भी हमला किया और उन्हें अपने मातहत कर लिया, जिसकी वजह से उनके और शियाओं के बीच दुश्मनी की दरार सी पैदा हो गई। चुनांचे एक शिया शख्स ने ही करबला की जंग का बदला लेने के लिए उन पर जानलेवा हमला किया और वो जाँ भाग हो गए। उसके बाद तख्त पर बैठे उनके बेटे सऊद इब्न अब्दुल अजीज, उन्होंने सबसे मुकद्दस जगह हिजाज का रुख किया। सबसे पहले ताइफ को अपने कंट्रोल में लिया और उसके बाद मक्का और मदीना जैसी मुकद्दस जगहों को भी अपने हुकूमत के अंदर शामिल कर लिया।
دوستو اس طریقے سے یہ سلطنت دن بدن آگے بڑھتی جا رہی تھی، یہ ان کے عروج کا وقت تھا۔ لیکن جب انہوں نے آگے بڑھتے بڑھتے مکہ اور مدینہ جیسی مقدس جگہوں کو بھی اپنے ماتحت کر لیا تو ایک طرف جہاں یہ ان کے لیے جشن کا وقت تھا، وہیں دوسری طرف یہیں سے ان کی الٹی گنتی شروع ہوئی، کیونکہ مکہ اور مدینہ پر قبضہ کر لینے کے بعد یہ لوگ عثمانی سلطان کی نگاہ میں کھٹکنے لگے تھے۔ مکہ اور مدینہ پر قبضہ کر لینے کے بعد آل سعود عثمانی سلطان کے لیے بہت بڑا درد سر بن گئے تھے۔ چنانچہ عثمانی سلطان نے آل سعود کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے کئی ساری مہم کا آغاز کیا، پر وہ سارے ناکام ہوئے۔ آخرکار مصر کے حکمران محمد علی پاشا، جو سلطنت عثمانیہ کے ماتحت ہوا کرتے تھے، عثمانی خلیفہ نے انہیں حکم دیا کہ وہ آل سعود کے سارے علاقوں کو واپس لیں اور آل سعود کی حکومت کو ختم کریں۔ چنانچہ محمد علی پاشا نے اپنے بیٹے ابراہیم پاشا کے کمانڈر میں عثمانی فوجوں کو آل سعود کے خلاف میدان میں اتار دیا، جس کے نتیجے میں بہت بڑی جنگ پیش آئی۔ اس جنگ کو اوٹمن سعودی وار یا الحرب السعودیہ العثمانیہ کہا جاتا ہے۔ یہ جنگ تقریباً 8 سالوں تک چلی تھی۔ عثمانی فوجیں ایک ایک کر کے آل سعود کے علاقوں میں داخل ہوتی، ان کا محاصرہ کرتی، ان سے جنگ کرتی، کبھی کبھی شکست کھاتی، پھر دوبارہ حملہ کرتی۔ اس طریقے سے ایک 8 سال کے طویل سلسلے کے بعد عثمانی فوجوں نے آل سعود سے تمام علاقے واپس لے لیے اور آخرکار 1818 میں آل سعود نے ہتھیار ڈال دیے اور ان کے سارے علاقوں پر ایک بار پھر سے سلطنت عثمانیہ کے جھنڈے لہرانے لگے۔ محمد علی پاشا نے آل سعود کے کئی بڑے بڑے ارکان کو گرفتار کیا اور ان کو سلطنت عثمانیہ کے دربار میں بھیج دیا۔ چنانچہ اس ریاست کے سب سے آخری امیر عبداللہ ابن سعود کو عثمانی خلیفہ نے موت کی سزا دے دی۔ اس طریقے سے آل سعود کی پہلی ریاست کا خاتمہ ہو گیا۔ لیکن یہ لوگ یہاں چپ نہیں بیٹھے، ان کی کوششیں مسلسل جاری رہیں، جس کے نتیجے میں کچھ ہی دنوں کے بعد ایک نئی ریاست کا جنم ہوا، جسے سیکنڈ سعودی اسٹیٹ کہا جاتا ہے۔ اپنی پہلی ریاست کے ختم ہو جانے کے بعد آل سعود مسلسل اپنی ریاست پھر سے بحال کرنے کی کوشش کرتے رہے اور اس کے نتیجے میں آل سعود کے کئی سارے افراد عثمانی فوجوں کے ہاتھوں مارے گئے اور آخرکار 1819 میں ترکی ابن عبداللہ ابن محمد ریاض کے اندر اپنی حکومت قائم کرنے میں کامیاب ہو گئے اور اس طریقے سے 1819 میں آل سعود کی دوسری ریاست کا آغاز ہوا اور ترکی ابن عبداللہ ابن محمد اس ریاست کے بانی اور سب سے پہلے امیر قرار پائے۔ پہلی ریاست کی طرح اس ریاست کے حکمرانوں کو بھی امیر کہا جاتا تھا۔ یکی بعد دیگر اس سلطنت میں تقریباً 14 امیر ہوئے، پر یہ سلطنت زیادہ ترقی نہیں کر پائی اپنے آپسی لڑائی اور سول وار کی وجہ سے۔ فلاں امیر کو اس کے بھتیجے نے مار دیا، فلاں امیر کو اس کے بھائی نے مروا دیا، فلاں امیر کے خلاف اسی کے خاندان کے لوگوں نے بغاوت کر دی۔ یہی سب چیزیں چلتی رہتی تھی، جس کی وجہ سے اس سلطنت کو اپنے آپ کو وسیع کرنے کا موقع نہیں مل پایا۔ یہ بس کچھ ہی علاقوں میں محدود ہو کر رہ گئے، حتیٰ کہ حجاز اور الاسیر جیسے اہم مقامات اس سلطنت کے قبضے میں کبھی نہیں آئے۔ اسی وقت عرب ممالک میں ایک دوسری سلطنت بھی تھی، آل رشید کی۔ یہ لوگ عثمانی سلطنت کے ماتحت ہی چلا کرتے تھے۔ چنانچہ آل رشید کے امیر محمد ابن عبداللہ ابن عبد الرشید نے ان کی خانہ جنگیوں کا فائدہ اٹھایا اور آل سعود کے علاقوں میں حملے شروع کر دیے اور ایک کے بعد دیگر 1891 میں آل سعود کے تمام علاقے آل رشید کے ماتحت چلے گئے اور ایک بار پھر سے آل سعود نے اپنی حکومت کھو دی اور اس طرح سیکنڈ سعودی اسٹیٹ یعنی امارت نجد کا خاتمہ ہوا اور یہ سارے علاقے پھر سے سلطنت عثمانیہ کے ماتحت چلے گئے اور بہت طویل عرصے تک اسی کے ماتحت رہے۔ تو دوستو یہ تھی آل سعود کی کہانی دوسری سلطنت کے اختتام تک۔ اس کے بعد کی کہانی اور بھی زیادہ دلچسپ اور بھی زیادہ اہم ہے، کیونکہ اس کے کچھ ہی سالوں کے بعد پہلی جنگ عظیم شروع ہو گئی، جس کے نتیجے میں دنیا ایک دم بدل گئی، حتیٰ کہ عثمانی سلطنت کا بھی خاتمہ ہو گیا اور انہی کے بیچ آل سعود نے پھر سے اپنا سر اٹھایا اور تیسری ریاست قائم کی، جو آج تک جاری و ساری ہے۔ ان سب کی تفصیلات بہت زیادہ اہم اور بہت زیادہ دلچسپ ہیں، اسی لیے ہم اس کے بارے میں بات کریں گے اس کے اگلے ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خوش رہیں اور سلامت رہیں۔